subscribe to my channel and hit the bell icon so you never miss any video from my channel. पूछा गया पैगंबर सलाम से कि शजाअत क्यों जरूरी है, सबसे शजा कौन होता है? तो जनाब अमीर का फरमान मशहूर और मारूफ है, अशजाउन नासे मन खालफा हवा हो, सबसे बहादुर इंसान वो है जो अपने हवाए नफ्स की मुखालफत करे, जो हर एक को सख्ती करता फिरे, गुंडागर्दी करता फिरे, बदमाशी करता फिरे, उसे शुजा नहीं कहते। पता नहीं तवज्जो है या नहीं, मैं अल्फाज इस्तेमाल कर गया हूँ, और कोई अल्फाज जहन में आ नहीं रहे थे, मेंबर पे हूँ, तफसील में नहीं जा सकता। लेकिन बुलिंग जैसे इंग्लिश में कहा जाता है, लोगों को बुली करना, लोगों को रोब में लेके आना, ये शजाअत नहीं है। सबसे बड़ी शजाअत है अपने ही हवाए नफ्स की मुखालफत करना। जहन में रखिएगा जुमला, हवाए नफ्स की, अपनी ख्वाहिशात की मुखालफत सबसे बड़ी शजाअत है। ये जनाब अमीर ने फरमाया है, खत्मी मरतबत ने फरमाया, कहा जहाँ देखो कि शुजा कौन है तो फैसला कैसे करो कि शुजा कौन है। शुजात का फैसला होगा जो अपने हवाए नफ्स की मुखालफत करे, ख्वाहिशात की मुखालफत करे, जो अपने नफ्स की मुखालफत करे वो सबसे ज़्यादा शुजा है। तो जनाब अमीर की बदर हो, उहद हो, खैबर हो, खंदक हो, हुनैन हो, कोई जंग हो, उसके अंदर अगर मारकतुल आरा जंग की है तो अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने की है। आपके जहनों में बदर है, दो जुमले पेश कर दूँ बदर से मुतालिक, आगे बढ़ूँगा। मैंने कल भी कहा था, कल सिर्फ मुख्तसर पेश किया था सिर्फ मसाइब को। तो अज़ीज़ाने गिरामी, हर जंग के अंदर सबसे जो मारकतुल आरा जंग की है वो अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने की है। मैं थोड़ा सा अपना सीना भी ऐसा ऐसा गर्म कर रहा हूँ ताकि पेश कर सकूँ, वक्त तो कम है लेकिन पूरी कोशिश करूँगा शजात के एक एक ख़ास जाविये को आपकी खिदमत में पेश कर सकूँ अमीर मोमिनीन के, और अगर आज मुकम्मल ना कर सका तो कल मुकम्मल करूँगा। अज़ीज़ाने गिरामी, बद्र के अंदर जब सब के सब अफराद देख रहे हैं कि अब काफिर भागने लगे, तो कुछ लोग मुसलमान अपने जो पहाड़ पे पैगंबर सलाम ने 50 तीर अंदाज खड़े किए थे, किसी जगह पे ना जाना, यहीं खड़े रहना जहां मैंने खड़ा किया, वो भागने लगे कि ऐसा ना हो कि ये बैतुल माल बाकी मोमिनीन को सहाबा को मिल जाए हमें ना मिले, तो वो अपनी जगह छोड़ने लगे, भागने लगे, वो भी बैतुल माल लूटने के लिए। जो अफराद रोक रहे थे वो शहीद हो गए। अब जब देखा कि खालिद बिन वली जो है वो पार से आ गया उहद के अंदर, और बहरहाल बदर के अंदर अबू सुफियान का पूरा प्लान था, उहद के अंदर खालिद बिन वलीद का प्लान था, उसने बहरहाल एक हमला किया, उहद के अंदर सबको अपनी जगह से हटा दिया, बदर मुसलमानों ने जीती है। उहद के अंदर ज़ाहरी लिहाज से मुसलमान हार गए हैं कि वहाँ पे शहादतें हुई, जनाब हमजा भी शहीद हो गए। बदर के अंदर जनाब उबैदा की शहादत है, उहद के अंदर जनाब हमजा की, दोनों पैगंबर इस्लाम के चचा बनते हैं रिश्ते के अंदर, एक सगे चचा हैं और दूसरे रिश्ते के चचा हैं। जाने के नाम उहद के अंदर भी यही मिलता है कि जब सब के सब भागने लगे तो जनाब अमीर वाहिद शख्स से, मैं यहाँ पे जुमला कह के आगे बढ़ रहा हूँ, कि सवाल किया गया जनाब अमीर से, किसने सवाल किया? आप ही के बेटे हज़रत मोहम्मद हनफिया ने सवाल किया, कहा बाबा मैदान जंग में आपको कहाँ पाऊँगा? कहा बेटा जहाँ छोड़ के जाओगे वहीं पाओगे, ना मैं दुश्मन से पीछे जाता हूँ ना दुश्मन के पीछे जाता हूँ। अगर बात पहुँच जाए, जब दुश्मन सारा मिलके भी हमला कर दे तो मैं पीछे नहीं हटता, और जब सारे दुश्मन भागने लगे तब भी मैं पीछे नहीं जाता, मैं जहां खड़ा होता हूं वहीं खड़ा रहता हूं। अब नहजो बलागा में मौला अपने बेटे मोहम्मद हनफिया से कहते हैं, फरमाते हैं कि बेटा जब जंग करो तो तीन उसूल हैं जंग के, दांतों को भींच लो, अपने जबड़े को जोर से बंद कर लो, खुला मुंह ना रखो, दांतों को भींच लो, नजर आखिरी फर्द पर रखो। जब मैं जंग पढ़ रहा होता हूं तो फिर मैं अपने आप में नहीं होता। तो मौला फरमाती हैं कि ऐ मोहम्मद हनफिया जब जंग करने लगो तो दांतों को भींच लो, नजर आखिरी फर्द पे रखना। कहा बाबा पहले पे क्यों नहीं? कहा अगर पहले को देखोगे बाकी सबसे गाफिल रहोगे, जब आखिरी पे नजर होगी तो सबको देख रहे होगे। और कहा तीसरी शर्त है, जहां खड़े हो जाओ ऐसे खड़े होना जैसे जमीन में गड़ गए हो, जैसे दोनों पांव जमीन के अंदर चले गए हैं वैसे रुक जाना, कोई पीछे ना हटा सके, कोई अपनी तरफ खींच ना सके, जहां खड़े हो वहां गड़ जाना जैसे पहाड़ खड़ा होता। मैं मोहम्मद हनफिया जहां छोड़ के जाओगे मुझे वहीं पाओगे, ना मैं दुश्मन से पीछे जाता हूं ना दुश्मन के पीछे जाता हूं। क्या बाबा फिर जब आप दुश्मन के पीछे नहीं जाते तो इतने लोगों को कत्ल कैसे कर देते हैं? का बेटा मोहम्मद हनफिया जिसकी मौत आती है वो खुद मेरे पास आ जाता। चमन चमन कली कली अली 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 शहर शहर।
अंदर आ जाए, जगह है अभी। माशाल्लाह, तवज्जो फरमा रहे हैं जाने के राम। मौला फरमाते हैं जिसकी मौत आती है वो खुद ब खुद मेरे सामने आ जाता है। मैं अपने अल्फाज में इसको पेश करना चाहता हूँ, अपने अंदाज से पेश करना चाहता हूँ। मौला के हाथ में ज़ुल्फ़िकार होती थी, जो करीब आता था उसे बाद में आने के बाद पता चलता था मैं शेर खुदा के पास आ गया। मैं अपने अंदाज से पेश करना चाह रहा हूँ, मजमे की तवज्जो हो, पूरा खून जिगर दे रहा हूँ। अज़ीज़ाने गिरामी, जब शेर मैदान में उतरता सारी बकरियां भागने लगती हैं। वो बकरी जो सामने आ जाए, जब शेर के मुंह में आती है उसे तब पता चलता है मैं मर गई हूं। जो अली के सामने आते थे, मौला कहते थे जुल्फिकार का सदका उतार रहा हूं। जब जुल्फिकार चलाते थे दो टुकड़े करके फेंक दिया करते थे, कहा बेटा मोहम्मद हनफिया अगर जंग को देखना हो तो देखना मैं कैसे लड़ता हूं, किस मकाम पे, कहा सिफिन में। मुझे सिफिन को आज नहीं पेश करना, जिंदगी रही तो कल पेश करूंगा। ऐसा नहीं गिरा में, चाहे ओहद हो चाहे कोई जंग हो, आज मुझे ओहद की एक सादा सी मिसाल को पेश करना, खंदक के दो जुमले, वक्त के मलहूज खाते रखते हुए तेजी से चल रहा हूं। बात समझ में आ रही है? समझ रात को रफ्तार ज्यादा तो नहीं है, मेरी रफ्तार ज्यादा रहेगी, आप थोड़ी सी अपनी स्पीड तेज कर लीजिएगा, तो समझ की अपनी रफ्तार को तेज कर ले, मेरी रफ्तार कम होने वाली नहीं। अज़ीज़ाने गिरामी, ओहद का मैदान, बड़े बड़े अफराद जंगजू घबरा रहे हैं, बड़े बड़े अफराद भागते नजर आ रहे हैं। जब सब भागने लगे तो वहां एक शेर खुदा खड़े, और एक मरतबा आपने अपनी तलवार के ऊपर टेक लगा रखी है, अचानक इतने में एक आदमी सामने आता और वो घबरा रहा था, मैं अली की तरफ जा रहा हूं, जनाबे अली की पुश की तरफ से आ रहा, जिसकी पुश की इतनी हैबत हो उसकी निगाहों की कितनी हैबत होगी। अजाने गिरामी, यहां तक रिवायत में मिलता है कि जब मौला आंखें निकाल के देखते थे दुश्मन को, मौला की बड़ी बड़ी आंखें थे, सुर्ख हो जाती थी, नकाब चेहरे पे रखते थे, सिर्फ आंखें नजर आ रही होती थी, हाथ में जुल्फकार होती थी, सर उठा के आंखें खोल के दुश्मन को देखते थे, आंखें सुर्ख हो जाती थी। जब जलाल में आते थे आंखें सुर्ख हो जाती थी, जब देखते थे तो बड़े बड़ों का पित्ता पानी हो जाता था। अब ये अफराद नहीं पहुंच सकेंगे, मैं इस्तेलाहत उर्दू के इस्तेमाल कर रहा हूं, तो जिगर वैसे ही पानी हो जाता था, बड़े बड़े अफराद खत्म हो जाते थे। जैसे सिर्फ शेर के हमले ही से कई बकरियां मर जाती हैं, वो उन्हें मारता नहीं है, उन्हें एहसास हो जाता है शेर आ गया। जाने की रामी, जनाब अमीर अलैहिस्सलाम ओहद का मैदान है, बड़े आराम से इत्मीनान से अपनी तलवार पे टेक लगा के खड़े हैं। कहां पे? ओहद के पहाड़ पे, कि जहां हबीब खुदा को एक जगह पे रोक दिया था, और आप आए और आने के बाद खड़े हैं। एक आदमी पुश से आ रहा, एक मरतबा आते आते आराम आराम से बड़े दबे पांव से आ रहा था, दबे पांव समझते हैं ना, कोई आवाज नहीं बना रहा था, आराम आराम से पांव रख रहा है। अचानक घबराहट के अंदर उसके हाथ से तलवार छूट गई, कि सामने अली ने भी चाले पे लड़ता देख चुका था, जैसी तलवार छूटी तो तलवार गिर गई, पहाड़ था। मौला ने मुस्कुरा के पलट के देखा, जो जंग के मैदान में इतना मुतमइन उसे अली कहते हैं। बड़े इत्मीनान से मौला ने पलट के देखा, उसे देखा, जैसे ही देखा तो उसने फौरन कहा, या अली मैंने लोगों से सुना कि आप अपने दुश्मन की तीन बातों में से एक को मानते हैं, या अपने दुश्मन की बात को भी मानते हैं। मौला ने कहा, फरमा बोल क्या जाता। कहा, या अली अपनी तलवार मुझे दे दीजिए, मांगने आया हूं, अगर आप मांगे तो कहते हैं कि आप अता करते हैं, या अली अपनी तलवार दे दीजिए। मौला ने अपनी तलवार उसके सामने फेंक दी। अब घबराया, उसने तलवार फिर भी नहीं उठाया। कहा, या अली जानते हैं मैं आपके कत्ल के लिए आ रहा था। मौला ने कहा, हाँ। कहा, फिर भी आपने तलवार दे दी। कहा, हाँ। कहा, क्यों? कहा, तब तक तू कातिल था, अब तू साइल है। बात पहुंच रही नहीं पहुंच रही। कहा, तब तक तू कातिल था, अब तू साइल है, अब तू मांगने वाला है, मांगने वाले को अली रद्द नहीं करता। कहा, तूने मांगा था इसलिए मैंने तलवार दे दी। तो कहा कि याली बताइए, ये आपका किरदार है या दीन ने आपको सिखाया? कहा, यही मेरा दीन है, जो मैं कर रहा हूं यही मेरा दीन है। कहा, याली अगर यही आपका दीन है तो मैं आपके दीन पे हूं, मैं आपके दीन पे हूं, मुझे कलमा पढ़ा लीजिए। अजीज जाने गिरामी, कौन कहता है अली की तलवार से इस्लाम फैला, अली के किरदार से इस्लाम फैला। तलवार सिर्फ उनके लिए थी जो मुनाफिक कुफार थे, मुशरिक थे, जो दुश्मन खुदा थे, दुश्मन रसूल खुदा थे, सिर्फ उन्हें मारते थे। तो अजाने गिरामी, पेश कर रहा हूं कि शजाअत इस्लाम की अलामत है। यहां ओहद का सबसे बड़ा जो मारका है, कि जहां जनाब अमीर अलैहिस्सलाम जंग करते रहे, पूरी फौज आती थी, मौला एक तलवार से पूरी अपनी फौज को जो मुकाबले में आती थी रोकते थे, यहां तक कि तलवार टूट गई। तलवार टूट गई है लेकिन दुश्मन फिर भी हमला नहीं करता, जनाब खत्मी मर्तबत को
پلٹ کے دیکھا جناب امیر نے, کہا یا رسول اللہ میری تلوار ٹوٹ گئی. ذہنوں میں ہے نا واقعہ ذہن, آپ تو گھبرا کیسے سن رہے ہیں جیسے آپ نے پہلی دفعہ سنا. تو جانے کی رام جناب امیر علیہ السلام کی تلوار ٹوٹ گئی, پیغمبر اسلام سے کہا جو پہاڑ احد کے پہاڑ پہ کھڑے تھے, کہا یا رسول اللہ میری تلوار ٹوٹ گئی ہے. پیغمبر اسلام نے ایک کھجور کے درخت کی ٹہنی کو برانچ کو توڑا, جناب امیر کی طرف کو پھینکا, کہا یا علی اس سے مقابلہ کیجئے, میری لاکھوں روح قربان علی پہ. یہ نہیں کہتے یا رسول اللہ یہ باریک سی لکڑی ہے, ان کے ہاتھوں کے اندر لوہے کی تلواریں, آپ نے اسی ہاتھ میں ٹہنی کو لیا مقابلہ کیا. دوسری دفعہ پھر کہا یا رسول خدا ٹہنی ٹوٹ گئی ہے, پیغمبر اسلام نے ایک اور ٹہنی پھینکی. جب تیسری دفعہ ٹہنی پھینکی تو اللہ نے جنت کے اندر حکم دیا جناب جبرائیل کو, ذوالفقار لے اور چلا جا. جناب جبرائیل نے ہاتھ میں ذوالفقار لی اور وہاں سے چلے. علامہ اقبال نے فارسی کے اندر ان جملوں کو جو جناب جبرائیل کہہ رہے تھے یوں کہا, شاہ مردان شیر یزدان قوت پروردگار لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار. ایک مرتبہ جناب جبرائیل چلے, لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار, کوئی جوان نہیں جیسا علی, کوئی تلوار نہیں جیسی ذوالفقار. آنے کے بعد ذوالفقار تھی, اب سمجھ میں آیا ذوالفقار کیسے نازل ہوتی ہے. ذوالفقار کردار سے نازل ہوتی ہے. مجھے تعجب ہے ان مسلمانوں پہ جنہوں نے ذوالفقار کے فضائل میں دو تین صفحے لکھ دیے, بات نہیں پہنچا پایا. تعجب ہے مجھے ان مسلمانوں پہ جنہوں نے ذوالفقار اس تلوار کے فضائل میں دو تین صفحے لکھ دیے کہ ذوالفقار ایسی تھی, اس کے دو منہ تھے, حق و باطل میں تمیز کرتی تھی, اسے کافر و منافق اٹھا نہیں سکتے تھے, تلوار چلتی تھی تو خود بخود دو ٹکڑے کر دیتی تھی. ارے یہ اتنے فضائل اس ذوالفقار کے ہیں, یہ سمجھ میں نہیں آ رہا صاحب ذوالفقار کون ہے, یہ کس کے لیے نازل. خاص تحفہ تھا خالق کا کسی خاص اپنے کے لیے, کوئی ایسا خالص بندہ تھا اللہ کا کہ اس کے لیے اللہ نے ذوالفقار کو نازل کیا. وہ علی ابن ابی طالب کا کردار ہے جن پہ ذوالفقار نازل ہوئی ہے. اذان کے نام ذوالفقار نازل ہوئی اتنے فضائل والی, جس تلوار کے اتنے فضائل ہوں سوچیں صاحب ذوالفقار کے کتنے فضائل ہوں. اذان کے نام جناب امیر علیہ السلام پہ یہ ذوالفقار نازل. میں نے صرف اشارہ کرنا تھا کہ شجاعت کیا شے ہے. شجاعت اس بات کا نام نہیں ہے کہ ایک آدمی سب سے لڑتا پھرے, شجاعت اس بات کا نام ہے کہ انسان جب دشمن خدا کے مقابلے میں آئے تو اس سے دلیر کوئی نہ ہو, اور جب خدا کے بندوں کے سامنے آئے تو اس سے متواضع کوئی نہ ہو. اگر اس بات کو پہنچا پاؤں کہ جناب امیر نادر و فقیر مؤمنین کے سامنے بے انتہا انکساری سے پیش آتے تھے. میں جملے کو پیش کرنا چاہ رہا ہوں, اگر سننا چاہیں گے تو آواز بلند صلوات پڑھیں. پانچ منٹ میں اب زیادہ لوں گا. اذان گرامی کون ہے جناب امیر؟ جب احد کے بعد بڑے بڑے مشرکین و کفار کو گرفتار کر لیا گیا خندق کے بعد, مجھے خندق کا جملہ لازمی پیش کرنا ہے, پوری جنگ نہیں پڑھوں گا لیکن ایک جملہ پیش کیے بغیر آج مکمل نہیں ہوگی بات. جب گرفتار کر لیا گیا سب کو, بڑے بڑے جنگجو تھے, تو پیغمبر اسلام نے کہا ان سب کو اسلام کی دعوت دو. تقویٰ کیا ہے؟ جاؤ ان سب کو اسلام کی دعوت دو. آپ جانتے ہیں کن کن کو مہلت ملی ہوگی. صحابہ رسول میں ایک بہت بڑے صحابی گئے, جانے کے بعد دعوت دی, کوئی مسلمان نہیں ہوا. دوسرے صحابی سے کہا, انہوں نے ایک مرتبہ دعوت دی, اس کے بعد تلوار نکالی, کا مسلمان ہوتے ہو یا میں تمہاری گردنیں قلم کر دوں. پیغمبر اسلام نے کہا واپس آ جاؤ, خبردار تلوار مت اٹھانا. کہا یا رسول اللہ یہ مسلمان نہیں ہو رہے. کہا نہیں ابھی رک جاؤ, ابھی علی کی باری آنی ہے. پیغمبر اسلام بھی ایسا نہیں ہے کہ کسی اور کو موقع نہیں دیتے تھے, سب کو موقع دیا. کہ جاؤ جا کے دعوت دو اسلام کی. اب جناب امیر علیہ السلام کی نوبت آئی. اذان گرامی, جب جناب امیر المؤمنین علیہ السلام گئے ان مشرکین کو اسلام کی دعوت دینے کے لیے, تو ایک مرتبہ زمین پہ دونوں گھٹنے زمین پہ رکھے, دو زانو ہو کے آرام سے بیٹھ گئے, سر جھکا کے کہا اب میں بتاتا ہوں اسلام کیا ہے. پانچ منٹ گفتگو کو سنا, خطیب نہج البلاغہ کے کلام کو سنا, ایک مرتبہ تمام کے تمام مشرکین کی آنکھوں میں آنسو آنے لگے. کہا یا علی آپ وہی ہیں نا یا علی کہ جو میدان جنگ میں جب تلوار اٹھاتے تھے تو سارے کفار بھاگنے لگتے تھے. کہا ہاں میں وہی علی ہوں. کہا آپ وہی علی ہیں کہ جن کے تلوار سے سارے کفار ڈرتے ہیں. کہا ہاں وہی علی ہوں. کہا آپ اس مقام پہ دو زانو ہو کے زمین پہ کیوں بیٹھے ہیں؟
کہ اس وقت تم لڑنے آئے تھے، اس وقت تم سننے بیٹھے ہو۔ تو پہلا جو حکم دیا مولا نے کہا ان سب کی زنجیریں کھول دو، آرام سے بات کرنا چاہتا ہوں۔ ان سب نے دوبارہ سوال کیا کہ یا علی، آپ کا کردار ہے یا آپ کے دین نے سکھایا؟ کہ یہ مجھے اسلام نے سکھایا۔ کہ اگر یہی اسلام ہے تو ہم سب مسلمان ہیں۔ میں دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ امیر المومنین محمد و آل محمد کے کردار سے اسلام پھیلا۔ تلوار اس وقت اٹھاتے تھے جبکہ کوئی اور حل نہ ہو، جب کوئی حل نہیں ہوتا تھا، جب وہ کہتے تھے کہ نہیں ہم آپ کو قتل کر دیں گے، حبیب خدا کے مارنے کے لیے آتے تھے، اس وقت جناب امیر جنگ کرتے تھے، ہمیشہ جنگ نہیں کرتے تھے۔ تو آپ نے تواضع سے لوگوں کو جذب کیا، اٹریکٹ کیا، تو اپنے کردار سے۔ میں دو جملے، میں نے کہا تھا جب تک خندق پیش نہیں کروں گا آگے نہیں بڑھ سکتا، دو جملے پیش کرنا چاہتا ہوں۔ شب ہجرت ذہنوں میں ہے کہ جب حبیب خدا نے سارے صحابہ سے کہا اپنے اپنے گھروں میں رہنا، کوئی گھر سے باہر نہ نکلے، پھر ایک غلام سے کہا جاؤ جا کے میرے بھائی علی کو بلا لاؤ، جناب امیر آئے، کہا یا علی میرے بستر پہ سو جائیے گا، یہ چاروں طرف دیکھ رہے ہیں، یہ میرے قتل کے لیے آئے ہیں۔ کہا ہاں یا رسول اللہ، بس صرف ایک سوال ہے یا رسول اللہ میرا آپ سے۔ فرمائیے یا علی کیا سوال ہے؟ یا رسول اللہ کیا میرے آپ کے بستر پہ سونے سے آپ کی جان بچ جائے گی؟ بھائی بہت بڑا سوال ہے۔ پیغمبر اسلام نے کہا ہاں یا علی، جب آپ میرے بستر پہ سو جائیں گے تو میری جان بچ جائے گی۔ اسلام میں پہلا سجدہ شکر علی ابن ابی طالب بجا لائے، فوراً سجدہ شکر میں گئے، کہا پروردگارا تیرا شکر ہے، تو نے مجھے اس لائق بنایا ہے، میں تیرے حبیب کی جان بچا رہا ہوں۔ بہت بڑا جملہ ہے مولا کا، کہا پروردگارا تیرا لاکھوں شکر ہے، سجدہ شکر، جان دینے پہ جو سجدہ شکر بجا لائے اسے علی کہتے ہیں، سجدہ شکر بجا لا رہے ہیں، سجدہ شکر کوئی بجا لائے۔ عزیزان گرامی اب سمجھ میں آیا، جو سجدہ شکر بجا لاتا ہے اس کی نسلوں میں کبھی علی اکبر آتے ہیں، کبھی قاسم آتے ہیں۔ آپ نے دسیوں مرتبہ، شاید سینکڑوں مرتبہ خندق کو سنا ہوگا، ذہن میں ہے جنگ خندق، عمر ابن عبد ود آیا، مولا کی ایک جنگ ہوئی، اور اہل سنت کہتے ہیں کہ مورخین اہل سنت کے لکھا ہے کہ صبح سے لے کے دن چڑھنے تک جنگ ہوتی رہی، کئی گھنٹے جنگ ہوئی، 70 ضربتوں کا رد و بدل ہوا، اور اتنی گھمسان کی جنگ تھی کہ گرد اڑ رہی تھی اور کچھ نظر نہیں آ رہا تھا، گرد و غبار کا ایک دائرہ سا بن گیا تھا، بس یہ آواز آ رہی تھی جیسے تلواریں چل رہی ہیں، چھن چھن کی آواز آ رہی تھی، تلوار کے چلنے کی آواز آ رہی تھی، کوئی نظر نہیں آ رہا تھا کہ کون گر رہا ہے کون جیت رہا ہے۔ چاروں طرف صحابہ کرام تشریف فرما ہے، کیونکہ پیغمبر نے کہا تھا جو بھی مجھے میرے بھائی کی فتح کی خبر دے گا میں اسے جنت کی بشارت دوں گا، ذہنوں میں ہے نا۔ تو جانے کے نام چاروں طرف صحابہ بیٹھے ہیں اور بہت پریشان ہیں، اور ایک دوسرے صاحب سے کہتے ہیں کہ اگر معاذ اللہ اگر علی کی شہادت ہو گئی تو پھر کیا ہوگا، یعنی ہمیں لڑنا نہ پڑ جائے۔ تو کہا کہ نہیں، اچانک آواز آئی اللہ اکبر، اب سب کو یقین ہو گیا کہ علی ابن ابی طالب نے عمر ابن عبد ود کو گرا دیا، اور مولا نے واقعی گرا دیا تھا، جیسے ہی اسے گرایا سینے پہ سوار ہو گئے، سینے پہ سوار ہوئے، ہاتھ میں ذوالفقار تھی، اب سب دیکھ رہے ہیں چاروں طرف سے علی سینے پہ سوار ہے، ذہنوں میں ہے نا کہ اس نے جسارت کی، جب جسارت کی تو میرے مولا سینے سے اترے، صحابہ پیچھے ہٹنے لگے، کہہ رہے اتنی مصیبتوں سے یہ گرا تھا، دلیر ہے، علی سینے سے اتر گئے، میرے مولا چند قدم چلے پھر واپس گئے، اور جب واپس گئے تو سر قلم کرنے کے بعد پیغمبر کے پاس لے گئے۔ اب سارے صحابہ نے کہا کہ یا علی جب آپ نے گرا دیا تھا اسے تو چھوڑا کیوں؟ کہ اس نے جسارت کی تھی، میں نہیں چاہتا تھا میرا نفس شریک ہو اس کے قتل میں، میں خالصتاً خدا کی مرضات کی خاطر اسے مارنا چاہتا تھا، نہیں پہنچا سکا۔ مولا حبیب خدا فرما چکے تھے اشجع الناس من خالف ہواہو، سب سے بہادر وہ ہے جو اپنے ہوائے نفس کی مخالفت کرے، توجہ چاہوں گا سارے مجمع کی۔ پیغمبر اسلام نے فرمایا ضربۃ علی من یوم الخندق افضل من عبادت ثقلین، علی کی ایک ضربت خندق کی جنگ والے دن ثقلین کی عبادت سے افضل ہے، سارے جن سارے انسانوں کی عبادت سے، میں خون جگر دے رہا ہوں، پیغمبر اسلام فرماتے ہیں علی کی ایک ضربت ثقلین کی عبادت سے افضل ہے۔ یا رسول اللہ، اہل سنت نے لکھا 70 ضربتیں علی نے چلائیں، 70 اس نے، کون سی ضربت؟
70 ضربتیں مولا نے چلائی ہیں, آپ کہتے ہیں ایک ضربت ثقلین کی عبادت سے افضل, کون سی ضربت؟ تو میرا دل کہتا ہے حبیب خدا فرمائیں گے وہ جو 70 ضربتیں چلائی تھی وہ نہیں, وہ جو ایک ضربت روکی تھی. توجہ فرمائیے جانے, وہ جو 70 ضربتیں چلائیں تھی وہ نہیں, وہ جو ایک ضربت روکی تھی. کہا خالصتاً خدا کی خاطر مارنا چاہتا ہوں, یہ دشمن رسول خدا ہے. اللہ کے رسول کے دشمن کو خالصتاً اللہ کی خاطر, عزیز جانے گرامی, اسے کہتے ہیں کمال معراج. اسی لیے علی کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا. روز قیامت جس کی ایک ضربت ثقلین کی عبادت سے افضل ہو,